पाकिस्तान की तारीख में सियासतदानों का किरदार और इस किरदार में बहुत सारे किरदार पोशीदा है। 75 साल तारीख में कम से कम मुझे सियासत के तालिब इल्म और सहाफत के एक अदना से तालिब इल्म के होते हुए मुझे ये कभी भी किसी भी हुकूमत में एक लम्हे के लिए भी मुझे ये नहीं लगा कि पाकिस्तान के सियासतदान इंतहाई मजबूत है। ये पाकिस्तान के बड़े फैसले करते हैं या पाकिस्तान के तमाम तर जितने भी अभी तक फैसले हुए हैं ये इनकी ईमा पर हुए हैं। हमारी बदकिस्मती है कि दुनिया ने तरक्की की है सिर्फ इस बुनियाद पर की है कि वहां पर सिविल सुप्रीमेसी है। एक्चुअल जिसे डेमोक्रेटिक कंट्रीज कहते हैं वहां पर वो नाफिज है, अवाम की बात सुनी जाती है। यहां पर अवाम की बात की जाती है तो अवाम को खोसना शुरू कर देते हैं। यहां पर जब अवाम बोलना शुरू करती है तो अवाम के खिलाफ घेरा तंग किया जाता है। यहां पर अवाम जब सवाल उठाती है तो इनकी जुबानों को बंद किया जाता है। यहां पर अवाम उनसे सवाल पूछती है तो वो सवाल ही खत्म कर दी जाती है, वो सोच ही वो खत्म कर देते हैं। हमारी तारीख में तो कम से कम ये दर्ज है और ये अब मिटने वाला नहीं है। 70-75 साल तारीख में हुकूमतें आई, सिविल सुप्रीमेसी के नारे लगे, मगर उसके बैक पर किन ताकतवर हलके होते रहे हैं या किन ताकतवर हलकों ने सपोर्ट किया और किन की ईमा पर आते रहे हैं, सब तारीख में दर्ज है। मैं माजी की बात नहीं करना चाह रहा, पिछली हुकूमत इमरान खान की हुकूमत की बात करते हैं और कहा जाता है कि वो आखिरी रात 9 अप्रैल या बड़ी खौफनाक रात थी जब इमरान खान के वजीर आजम में होते हुए, बतौर वजीर आजम होते हुए प्रिजनर वैन आती है। अंदर क्या होता है, बड़े मामलात अब पोशीदा होने जा रहे हैं, बड़े राजों से अब पर्दाफाश होने जा रहा है। लोग ये सवाल कर रहे हैं कि उस रात हुआ क्या था, वो कौन था जिसने प्रिजनर वैन भेजा था और वो कौन था जो धमकियां दे रहा था, किस हाल में टेक ओवर किया था, किसको कितना सपोर्ट किया था, क्यों किया था, वो क्या मकासद थे, वो क्या अजाइम थे जिन लोगों ने हमारे ऊपर या पाकिस्तान के ऊपर ऐसे लोग मुसल्लत किए कि ना अब इनसे कंट्रोल किया जा रहा है और ना ही ये कंट्रोल करने की सलाहियत रखते भी हैं। लेकिन इन तमाम तर सवालात में एक और मेरा झुकता सा सवाल है और वो ये सवाल है कि आखिर वो लोग कहां पर है जो ये कहा करते थे कि इमरान खान की उंगली पकड़ने वाले वो मुक्तदर हल्के मुल्क चला रहे हैं। अगर इमरान खान की उंगलियां पकड़ पकड़ कर मुल्क चला रहे थे तो आज क्यों नहीं चला रहे? आज शहबाज शरीफ की उंगली पकड़कर जरा मुल्क की तो चलाए। किस हाल तक पहुंचा दिया है, किस हाल में था और महज 3 माह में कलील अरसे में पाकिस्तान का क्या हाल कर दिया है, ये एक कॉमन पाकिस्तानी भी जानता है और एक मामूली जो अनपढ़ जिसे आप कहते हैं वो भी जानता है कि आखिर हुआ क्या है। नाज़रीन इकराम, अब सवाल ये किया जा रहा है कि उस रात हुआ क्या था और ये बड़े खौफनाक हकाइक है। ये वो हकाइक होंगे कि जिस पर ना सिर्फ किताबें लिखी जाएंगी, इसको डॉक्यूमेंटाइज किया जाएगा, डॉक्यूमेंट्रीज बनाई जाएगी, फिल्में बनाई जाएगी और बताया जाएगा पाकिस्तानी कौम को, चाहे आज ना हो कल हो, कि एक शख्स हुआ करता था कि जो ताकतवर जरूर था मगर एक सिविल लीडर को किस तरीके से बाहर निकाला था। लोग ये सवाल पूछेंगे कि क्या पाकिस्तान में ताकत और ताकत के नशे में धुत होकर क्या सिविल सुप्रीमेसी की ऐसी धज्जियां बिखेरनी चाहिए? यह सवाल बहरहाल पाकिस्तान की आवाम पूछेंगे, चाहे आज पूछे, कल पूछे, 1 साल बाद या 2 साल बाद या 10 साल बाद। पाकिस्तान की तारीख भरी पड़ी है, तारीख उन लोगों को कभी माफ नहीं करती और आज तक याद करती है और किन नामों से याद करती है जिसे हम भी वाकिफ है। आज हम जब तारीख पढ़ते हैं तो उनके नाम पढ़कर हमें घिन आती है। क्या ये लोग थे, अपने मफाद के लिए क्या क्या करते थे, इस मुल्क का क्या कुछ नहीं किया। बहुत सारी चीजें हैं जो कि बोलना चाहिए मगर शायद बोलने की सकत नहीं है, क्योंकि ये डेमोक्रेटिक नहीं, ये आई एम द किंग अरशद शरीफ ने कहा था, मैं बादशाह हूं, मैं रियासत हूं, मैं कानून हूं। वो कहते मैं सब कुछ हूं, आपसे मोहब्बत भी मैं ज्यादा करता हूं, आपसे कानून भी मैं ज्यादा फॉलो करता हूं और मैं आपसे ज्यादा रियासत के तहफ्फुज भी करता हूं।
میں آپ سے زیادہ ریاست اور ریاست میں بسنے والے عوام کا خیر خواہ بھی ہوں، کیونکہ وہ خود سمجھتا ہے۔ لوگ سمجھتے ہیں یا نہیں سمجھتے، یہ تو لوگوں نے بھی اب کھل کر بتا دیا ہے۔ میرا مقصد تنقید کرنا نہیں ہے، میرا مقصد اپنے پاکستان کا دفاع کرنا ہے۔ میں جس جگہ پہ بیٹھا ہوں یہاں پر بھی میرے پاس پاکستان کا جھنڈا ہے، مجھے پاکستان سے محبت بھی ہے اور مجھے پاکستان سے پیار بھی ہے، مگر جب میں کوئی تنقید کرتا ہوں، چاہے کسی ادارے پر، کسی سیاستدان پر، مجھے ہمیشہ کہا جاتا ہے کہ آپ سیاستدان پر تنقید کریں مگر وہاں پر نہ جائیں۔ آخر وجہ کیا ہے؟ کیوں ہم نہیں کر سکتے؟ کیا وہ فرشتے ہیں؟ اگر تو کوئی کہتا ہے فرشتے ہیں میں تنقید نہیں کرتا، چلو ان سے کوئی غلطی ہوتی نہیں، جو کام کرتے ہیں وہ ٹھیک کرتے ہیں۔ محب وطن ہم بھی ہیں، پاکستان پر جان قربان کر دینے والے ہم بھی، اور صرف زبان سے نہیں، میرے آباء و اجداد نے یہ قربانی دے کر آئے ہیں، سٹل دے رہے ہیں۔ ہمارے قبائلی لوگ 70,000 سے زائد لوگ وہاں پر شہید ہو چکے ہیں۔ ہمارے گھروں کو اپنے اس دھرتی میں امن قائم کرنے کے لیے اپنے گھروں کو ہم نے مسمار کیا، ہم وہاں اپنے علاقوں کو چھوڑ کر آئے تھے۔ ہمارے اوپر غداری کا شک کسی طور پر نہ کیا جائے۔ جو تنقید کرتے ہیں سر، وہ حقائق پر مبنی ہوگی کہ جب آپ پاکستان میں جمہوریت کی بات کرتے ہیں تو پھر جمہوریت میں ایک غیر جمہوری ادارے کا جو پاکستان کی کانسٹیٹیوشن کی انڈر آتی ہے، ان کا کیا کام ہے اور ان کی اتنی طاقت کی حکومتوں کو تبدیل کرنے میں وہ کردار ادا کرے۔ مظہر عباس صاحب لکھتے ہیں کہ یہ تمام تر تماشا جن لوگوں نے لگایا ہے وہ بخوبی جانتے ہیں، لیکن وہ یہ نہیں جانتے تھے کہ شاید یہ اتنے نالائق ہوں گے۔ اب جنہوں نے یہ تماشا لگایا ہے اس تماشے میں اب کنٹرول نہیں ہو پا رہا، وہ پچھتا رہے ہیں، دل میں اپنی پچھتاہٹ کا اظہار بھی کر رہے ہیں۔ ایک اور بڑا اہم سوال آج کل اٹھایا جا رہا ہے مولانا فضل الرحمان کے حوالے سے۔ ٹویٹر پر کچھ لوگ یہ تنقید کر رہے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان کی ملاقات ایک اسرائیلی عہدیدار سے ہوئی تھی، عمرے میں وہ گئے اور اس میں کیا بات ہوئی کیا نہیں ہوئی، لیکن سب سے اہم بات یہ ہے کہ بات کس نے لکھی ہے۔ یہ بات مولانا فضل الرحمان کی پارٹی کے ایک سابق رکن ہے جو کہ اب ان کو چھوڑ چکے، جس طرح مولانا شیرانی اور مولانا گل نصیب یہ دونوں چھوڑ چکے، اس طریقے سے ایک اور مولانا صاحب ہے، انہوں نے یہ باقاعدہ طور پر ان کی طرف سے مبینہ ایک آڈیو چل رہی ہے اور آڈیو میں یہ باتیں چل رہی ہیں، لیکن مجھے یہ میری اپنی ذاتی رائے ہے، میں اس پر بلیو اس لیے نہیں کر سکتا کیونکہ شاید اختلاف میں ہم بہت سارے آگے بڑھ جاتے ہیں اور ہر چیز پر ہم اندھا دھن یقین کرتے ہیں، لیکن میں کم سے کم یہ ایکسپیکٹ نہیں کرتا کہ مولانا فضل الرحمان ایسا کوئی کام کریں گے، مولانا فضل الرحمان کوئی ایسی غلطی ان سے سرزد ہوگی۔ یہ بہت ساری غلطیاں میں ان کا سخت ناقد رہا ہوں، پاکستان کے معاملے میں وہ جس کرپٹ ٹولے کے ساتھ ہے میں اس پر بڑی تنقید بھی کرتا ہوں، مگر کم سے کم اس معاملے پر میں یقین نہیں کر سکتا۔ لیکن پاکستان کی تاریخ کو ہمیشہ یاد رکھنا، اور تاریخ میں جو آخری رات ہے جلد آپ کے سامنے آیا ہوگی، اور یہ وہ تمام تر جو چیزیں وہاں پر ہوئی تھی وہ سارے سامنے آئے گی، اور آپ لوگ اسے دیکھیں گے اور پھر کہیں گے کہ کیا پاکستان میں ایسا بھی ہوتا ہے اور وہ کون لوگ ہیں جو ایسا کرتے ہیں۔ دیجیے مجھے نعمان خان کو اجازت، اللہ نگہبان۔